फैसल आबाद में अंदोहनाक वाकया। मलकपुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका, 17 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। जाँ बहक अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल। धमाके के नतीजे में फैक्ट्री और मुल्हिका घरों की छतें गिर गईं। मलबे तले दबे मजीद अफराद को निकालने के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। रेस्क्यू की टीमें और पुलिस की भारी नफरी मौके पर मौजूद। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करने का अमल जारी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद की अलाइड अस्पताल पहुंचकर जख्मियों की इयादत। बताया मुतासरा फैक्ट्री 25 साल से मौजूद थी। आसपास मौजूद घर बाद में बने। रिहायशी इलाकों में मौजूद फैक्ट्रियों को सनती एरियाज में मुंतकिल किया जाएगा। आइन की तशरीह शफाफियत, आज़ादी और दयानत से की जाएगी। वफाकी आइनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान का अदालत के क़याम के बाद पहला पैगाम। चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा, बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ आइनी अदालत की अव्वलीन तरजीह है। आइनी अदालत का क़याम कौमी आइनी जदोजहद का हम संग मील, कानून की हुक्मरानी और आइन पाकिस्तान से इज्तिमाई वाबस्तगी की तजदीद है। आइनी अदालत को नहायत हसास और नाजुक जिम्मेदारी सौंपी गई। हर मामला आइन की बालादस्ती और इंसाफ के उसूलों के साथ निपटाया जाएगा। मेरी ख्वाहिश है आइनी अदालत बालादस्ती, आइन की बालादस्ती और मुहाफिज और अदल की मजबूत अलामत बने। F-17 थंडर ने दुबई एयर शो का मेला लूट लिया। पाकिस्तान का लड़ाका तैयारा खुसूसी तवज्जो का मरकज। दोस्त मुल्क के साथ F-17 थंडर की खरीदारी के MOUs पर दस्तखत। ISPR का कहना है कि मार के हक में कारकर्दगी ने F-17 थंडर को काबिल एतमाद लड़ाका तैयारे के तौर पर नुमाया किया। मुख्तलिफ ममालिक ने F-17 थंडर में दिलचस्पी का इजहार किया। एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की दोस्त ममालिक के फ़ज़ाई सरबराहों से मुलाकातें। मुत्तहिदा अरब अमारात के अंडर सेक्रेटरी बराए दिफा लेफ्टिनेंट जनरल पायलट इब्राहिम नासिर से मिले। कमांडर UAE एयर फोर्स एयर डिफेंस मेजर जनरल राशिद महमूद अल शमसी से भी मुलाकात। मुश्तरका मशकों पेशावराना अमूर पर तबादला ख्याल। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार की डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा लॉरेंस लॉके से मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात ब्रसल्स में इंडो पैसिफिक फोरम के साइड लाइन्स पर हुई। दोनों रहनुमाओं का मस्बत दो तरफ़ा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। सरमायाकारी, तिजारत, ग्रीन एनर्जी और अवामी रवाबित के फ़रोग़ का इयादा किया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारक D8 मीडिया फोरम में शिरकत के लिए बाकू पहुँच गए। वफाकी वज़ीर का इस्तकबाल अज़रबैजान मीडिया डेवलपमेंट एजेंसी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने किया। फोरम में D8 ममालिक के दरमियान मीडिया ताउन, इलाकाई हम-आहंगी और तजुर्बात के तबादले पर गुफ्तगू हुई। दौरों के दौरान रुकन ममालिक के वज़राए इत्तलात, D8 सेक्रेटरी जनरल और अज़रबैजान के हुकाम से भी मुलाकातें करेंगे। सरकारी मुलाजमीन को धमकियों पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की इलेक्शन कमीशन में आज तलबी। ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर जारी नोटिस की समाअत कुछ देर में होगी। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आला सुहेल अफरीदी के साथ साथ NA-18 से PTI के उम्मीदवार को भी आज तलब कर रखा है। दूसरी जानिब हरीपुर के ज़िमनी इंतखाब में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए फ़ौज तलब कर ली गई। बानी PTI की बहनों के साथ बदसलूकी नाकाबिल कबूल है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज को बाज़ाब्ता ख़त लिख दिया। अदालती अहकामात के बावजूद बानी PTI से मुलाकातों में हाल रुकावटों पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। वज़ीर आला KP ने ख़त में 4 मुतालबात पेश किए, जिनमें अदालती अहकामात पर फौरी अमल दरामद, बदसलूकी के ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई, जेल और पुलिस इंतज़ामिया के लिए वाज़ेह हिदायत और मुलाकातों के लिए बावकार और कानूनी निज़ाम की फराहमी शामिल है। सुहेल अफरीदी ने कहा कि पंजाब हुकूमत को इस मामले पर फौरी एक्शन लेना चाहिए। हुकूमत का अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अचकज़ई के नाम पर एतराज़। चीफ विप आमिर डोगर को खत लिख दिया। PTI का अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अचकज़ई के नाम पर कायम रहने का फैसला। आमिर डोगर ने कहा, अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अचकज़ई का नाम फाइनल है। इस नाम पर बानी से मुशावरत हो चुकी, दोबारा नहीं होगी। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर से मुशावरत के बाद खत का जवाब दिया जाएगा।
محکمہ تعلیم سندھ کا نیا سنگ میل، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے اسکول سے باہر ہر بچے کو ڈیجیٹل مائکرو اسکول میں لانا ہدف قرار دے دیا۔ کہا ایکسلریٹڈ جرنل ڈیجیٹل لرننگ پروگرام کا مقصد دور دراز علاقوں میں معیاری تعلیم فراہم کرنا ہے۔ فیز 1 کے 100 اسکولز میں واضح بہتری دیکھی گئی۔ لڑکیاں تمام مضامین میں بہتر کارکردگی دکھا رہی ہیں۔ آئندہ 2 برس میں مزید 200 ڈیجیٹل مائکرو اسکولز قائم ہوں گے، جس سے مجموعی رسائی 30,000 بچوں تک پہنچ جائے گی۔ کراچی کے مستقبل پر شب خون مارا جا رہا ہے، چیئرمین MQM خالد مقبول صدیقی کی پریس کانفرنس۔ کہا شہر کے ماسٹر پلان کو اپنی مرضی سے تبدیل کیا جا رہا ہے۔ ہمارے 2 آئینی مطالبات پر چیخو پکار ہو رہی ہے۔ حکمرانوں کو آئین پر عمل درآمد کرنے یا نہ کرنے کی عیاشی ملی ہوئی ہے۔ آئین کہتا ہے کہ بلدیاتی حکومتیں قائم ہونی چاہیے۔ جاگیردار اور جمہوریت کے چیمپئن بلدیاتی حکومتوں کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ ہم کہہ رہے ہیں 18ویں ترمیم پر مکمل عمل کیا جائے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری بولے، عوام اور کارکنوں کے دل کی آواز خالد مقبول نے پیش کر دی۔ صوبے کا گورنر بعد میں، MQM کا کارکن پہلے ہوں۔ پیپلز پارٹی کا MQM رہنماؤں کے الزامات پر کرارا جواب۔ میئر کراچی مرزا وہاب نے کہا کہ گورنر سندھ کو اختیار نہیں وہ سیاسی باتیں کریں۔ آئینی سربراہ کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ MQM والے کراچی، سکھر، اسلام آباد میں الگ الگ باتیں کرتے ہیں۔ کراچی کو ریوائیو کرنے کا وقت ہے۔ مرزا وہاب کا گورنر کو آئین کا مطالعہ کرنے کا مشورہ۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید نے کہا MQM پنجاب کے نظام سے متاثر ہے، جہاں میئر تک نہیں۔ نون لیگ کو پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئے گورنرشپ معاہدے پر عمل کرنا چاہیے۔ 11ویں قومی فائنانس کمیشن کا اجلاس 4 دسمبر کو طلب۔ صدارت وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کریں گے۔ چاروں صوبوں کے وزرائے خزانہ سندھ اور بلوچستان سے نجی ممبران اجلاس میں شامل ہوں گے۔ چیئرمین FBR سمیت اہم حکام کو بھی خصوصی دعوت۔ اجلاس میں وفاق اور صوبوں کے درمیان وسائل کا سر نو جائزہ لیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی عدالت کی آج کے لیے کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی۔ ٹیکس سے متعلق کیسز کی سماعت والے ڈویژن بینچ کی کاز لسٹ بھی منسوخ۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے رخصت کے باعث ڈویژن بینچ دستیاب نہیں۔ جسٹس بابر ستار اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے ڈویژن بینچ میں سماعت کرنا تھی۔ جماعت اسلامی کا 3 روزہ ملک گیر اجتماع عام آج لاہور میں شروع ہوگا۔ ملک بھر سے لاکھوں شرکاء اجتماع میں شرکت کے لیے مینار پاکستان پہنچ گئے۔ مینار پاکستان پر عارضی خیمہ بستی اور شاپنگ سینٹرز قائم، ہسپتال اور گڈ زونز بھی بنا دیے گئے۔ اجتماع کا باقاعدہ آغاز نماز جمعہ کے بعد ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان افتتاحی سیشن سے خطاب کریں گے۔ دنیا بھر سے مسلم ممالک کے مندوبین کی بھی آمد جاری۔ امریکہ میں بھارتی حکومت کا بیرون ملک سکھ رہنماؤں کو نشانہ بنانے کا منصوبہ بے نقاب۔ نیو یارکرز نے بیرون ملک سکھ علیحدگی پسند رہنماؤں کے قتل پر تفصیلی رپورٹ شائع کر دی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر نے ہلاکت سے 1 رات پہلے گرپتونت سنگھ پنو کو خطرے کی اطلاع دی تھی۔ امریکی میگزین نے بتایا کہ کینیڈا اور امریکہ کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو شبہ ہے کہ ریاستی سرپرستی میں ہونے والا قتل ہے۔